खान हमारा कायद है। ये सीटें कोई सरकारी ओहदे नहीं है। खान फील्डिंग चेंज करता रहता है। खान साहब जिसको मुनासिब समझेंगे वो उसको उसकी जिम्मेदारी देंगे। ये इस पार्टी में लोग जो है कमिटमेंट के साथ हैं, यहाँ कोई तनख्वाहों के लिए नहीं बैठा हुआ है। खान का हुक्म सर आंखों पे होता है। जब खान जो जिम्मेदारी देंगे जिसको देंगे वो निभाएगा और अच्छे तरीके से निभाएगा। शेख वकास अकरम साहब, सर बताइएगा, कल खान साहब ने एक बात की है कि अगर आप जो है वो काम करना चाहते हैं तो आपको इस्लामाबाद में बैठना चाहिए, नहीं तो मैं किधर हूँ? नहीं अभी आप बताएं, आप किधर हैं? सर कल की आप कल किधर की हैं? बात के बाद यार आप नहीं आप गलत कह रहे हैं। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी नहीं अभी? मेरी बेल पेपर देखे ना कब से हुआ है, और मैं कब से इस्लामाबाद। मैं जैसे मुझे पेपर मिले मैं आ गया था। देखें, बात सुने, खान हमारा कायद है। ये सीटें कोई सरकारी ओहदे नहीं है। खान फील्डिंग चेंज करता रहता है। खान साहब जिसको मुनासिब समझेंगे वो उसको उसकी जिम्मेदारी देंगे। ये इस पार्टी में लोग जो है कमिटमेंट के साथ हैं, यहाँ कोई तनख्वाहों के लिए नहीं बैठा हुआ है। खान का हुक्म सर आंखों पे होता है। जब खान जो जिम्मेदारी देंगे जिसको देंगे वो निभाएगा और अच्छे तरीके से निभाएगा। अच्छा शेख साहब, ये बताइएगा कि फयाजुल हसन चौहान साहब जो हैं वो आजकल बहुत ज्यादा जो है तनकीद का निशाना बना रहे हैं बानी इमरान खान को। वो केड़ा है? फयाजुल हसन चौहान साहब का पाकिस्तान कुरान चाचा याद रखता है। जी यावड़ दे यार, छोड़ वापस नहीं जाओगे मेरे भाई। अब मैं गया तो मैं आपको साथ लेके जाऊंगा, ठीक है? नहीं जाते सर, आप दुआ करें ना जाए। हाँ, तुसी दुआ, हमारा दिल करता है बाल बच्चे छोड़ के वहाँ बैठे रहे 8 महीने। हमारी बहुत बड़ी पार्टिसिपेशन थी कराची की तरफ से। 140 प्लस लोग थे जो अली मादुल शेख के साथ हमारी पूरी काबीना जो है यहाँ पे आई थी। आपने देखा होगा वो केपी हाउस में बैठे थे। सिंध हुकूमत की बेशर्मी और बेहयाई देखें कि कल रात से उनके घरों में रेड्स हो रहे हैं, उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, उनको तंग किया जा रहा है। वसाइयत की हद ये है कि उनको ये भी अब गवारा नहीं है कि वो लोग यहाँ आके किसी एक्टिविटी में शामिल हो। तो हम उसकी मजम्मत करते हैं, पुरजोर मजम्मत करते हैं। अगर ये इस तरह सिंध में छेड़ेंगे तो वहाँ काम खराब होगा। फिर शेख साहब ये भी बता दें, अब जो तहरीक शुरू होने जा रही है वो किस पर मुहैया की होगी और ये कब से स्टार्ट होगी? देखें, ये जो आपके सूबाई से दूर हैं और सेक्रेटरी जनरल हैं, वो जब मुझसे शेयर करेंगे मैं आपसे बताऊंगा। उनको टास्क कर दिया गया है खान साहब की तरफ से। उनको चाहिए कि अब वो जल्द अज जल्द अपना काम मुकम्मल करें, मेरी जॉब आसान करें ताकि मैं आपसे शेयर कर सकूं। अच्छा, लोग जो ना वो मेरे तो पूछना तुसी लाए अमल दो, मेरा चन मैं लाए अमल नहीं देना। जिन्हां दे जिम्मे उन्होंने देना, मैं तुहानू दसना है। जुनैद अकबर साहब नजर नहीं आ रहे सर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से जज में भी नहीं थे। यार मैंने पता किया है और मुझे भी दोस्तों ने कहा कि वो नजर नहीं आ रहे। नहीं हो गए सर? नहीं तो खफा हो गए क्योंकि ये बड़ा अहम इवेंट था। मतलब उनकी अपॉइंटमेंट के बाद ये पहला इवेंट था। कोई मजबूरी होगी तो मजबूरी। सर उनकी टांगे सर खींचने की कोशिश की गई है, ये जो पब्लिक अकाउंट कमेटी के हवाले से जुनैद अकबर साहब को। आप इमरान खान साहब पे इल्जाम लगा रहे हैं। नहीं ज़्यादा नाम बनो यार। ये तो उन्होंने कहा है कि सर ये तो उन्होंने कहा है, एक साहबी ने मुझे 1-2 महीना पहले कह दिया था कि पार्टी के अंदर से लोग जो है वो आपको पब्लिक अकाउंट कमेटी में नहीं बैठने देते। बिल्कुल बड़ी गलत बात होती है, चाहे मैं करूं चाहे आप करें। नाम लेने चाहिए। अगर कोई तुहाड़ियां लत्तां खिंच रहा है ना, उसका नाम लो ताकि फिर असी उन्हें गिरबान तो पड़िए ना कौन तुहाड़ियां लत्तां खिंच रहा है। अगर नाम नहीं है तो फिर ऐसे ही है जैसे लोग नाम बदल के ट्विटर पे आपको गालियां निकाल लेते हैं। ठीक है ना, उनका कोई पता ना टांग खींचने वाले का कोई पता। अच्छा शेख साहब, कुछ बातें कुछ अर्सा पहले चल रही थी कि इमरान खान साहब की बड़ी आम शख्सियत से मुलाकातें हुई हैं और बैकडोर जो है वो आगे मुज़ाकरात की तरफ मामला बढ़ा है। नहीं, कोई मुलाकात बिल्कुल तरदीद है। खान साहब ने क्लैरिटी के साथ कह दिया है। मैंने तो खैर पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था पेशावर से, मगर तो फिर यकीन नहीं आता। खान साहब ने आप क्या छड़े इस बात और गल है कोई नहीं। नो मुलाकात, नो मुज़ाकरात, और नून लीग के साथ तो कोई मुज़ाकरात नहीं। ये मैं शुरू से कहता आया हूँ, याद रखिए। मुझे इसमें लोग तनकीद का निशाना भी बनाते रहे, और चोरा नाल नहीं बहीदा चौकीदार नाल बैठो। असी आप इस मुल्क के चौकीदार हैं जिन्होंने अवाम ने वोट दिता है। असी असल चौकीदार है जिन्होंने अवाम ने वोट दिता। ये चोर है। इन्हां चोरां दा अवाम बंदोबस्त करे सी। सिर्फ न्यूट्रल ग्राउंड आवन दियो, वेखो क्यों चोर ते चौकीदार तो बगैर वारदात हो सकती ये है कितना अर्सा आपको खैबर पख्तूनख्वा में गुजारना पड़ा और केसेस के किस नोयत के आपके ऊपर थे और क्या आप असेंबली इजलास में रेगुलरली शिरकत करेंगे? आपसे सवाल है, साथ ही दफाई बजट बढ़ाने की बातें हो रही हैं। इंडिया के साथ हमने जो महाज पे फतह हासिल की,
اور ریفرنس دیا گیا کہ ایک سپاہی رمضان میں 2000 لیتا ہے اور 11 روپے فی خاندان ملتے ہیں، فی پرسن اس کو ملتے ہیں رمضان میں. ایسی صورت میں ہم جنگ لڑ سکتے ہیں؟ دفاعی بجٹ بڑھنا میں چاہیے. صرف اس میں ایک بات کر دوں، خیبر پختونخوا حکومت میں جو فوج کی قربانی ہے، جس طریقے سے مطلب کئی عرصے سے ہماری اس سال اس حکومت نے خیبر پختونخوا میں جو ہمارے فوجی بھائی شہید ہوئے، پہلی دفعہ زندگی میں کسی سیاسی گورنمنٹ نے یہ اعلان کیا اور کر کے بھی دیا اور پورا کیا کہ 20 لاکھ روپے اگر کوئی فوجی شہید ہوگا اس کو ہم صوبائی حکومت اپنے خزانے سے دے گی، جو اس کا ادارہ کرتا ہے وہ الگ کرے. تو یہ بہت اپریشیٹ ہوا. اور افسران کے لیے 30 لاکھ، اور پچھلے جو 3 مہینے میں جتنے جو ہے شہدا ہوئے تھے ان کی ہم نے پیمنٹ بھی کر دی. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہم اپنی فوج کی بے شک ان کا ڈیفنس بجٹ جو ان کو دے رہے ہیں، صوبے نے پہلی دفعہ دفاعی اخراجات میں فوجیوں کی ڈائریکٹ معاونت کی. یہ اس کا پہلا جواب ہے. تو دوسرا بھی دفاعی بجٹ بڑھنا چاہیے. دفاعی بجٹ میں بالکل دیکھیں، آپ کا دفاعی بجٹ میں آپ کو صرف مثال دیتا ہوں کہ دفاعی بجٹ آپ کا پچھلے سال 1800 ارب روپے، سندھ حکومت کا بجٹ 3000 ارب تھا، پنجاب حکومت کا بجٹ 5500 ارب تھا، اور آپ نے سود کی ادائیگی میں 10,000 ارب کی تھی. 2008 میں جتنی آپ کی سود کی ادائیگی ہوتی تھی اس سے زیادہ بجٹ آپ کا دفاعی بجٹ ہوتا تھا اور ترقیاتی بجٹ ہوتا تھا. آپ کا سارا انہوں نے اتنا قرض اس ملک کے لیے اٹھا لیا کہ پورا کا پورا بجٹ سود کی ادائیگی میں چلا گیا. اس سال یہ بات میں بھول بھی گیا اپنی پریس کانفرنس ابھی بات کرتے ہوئے، اس سال حکومت کہتی ہے کہ شرح سود 22% سے 11%، لے کے بھی یہی گئے تھے 22% 11% سے لائے بھی یہ. لیکن اگر 10,000 ارب آپ نے پچھلے سال سود کی ادائیگی کی تھی تو اگر 11% ہو گیا تو آپ کا 6-7 ہزار ارب ہونا چاہیے. حکومت کیوں کہہ رہی ہے 9,000 ارب اس سال کی سود کی ادائیگی ہے؟ یہ سود کی ادائیگی جو پچھلے سال سے کم ہوگی، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو 3 حصوں میں تقسیم ہونا چاہیے. ایک دفاعی بجٹ میں جانا چاہیے، ایک ڈیولپمنٹ میں جانا چاہیے، اور تیسرا سوشل سیکٹر میں جانا چاہیے. اس ملک میں غربت انتہا کی جیسے بتایا بلند ترین ہے. یہ 3 حصوں میں جانا چاہیے اور یہ 3,000 ارب کی بچت ہو رہی ہے. دفاعی بجٹ تو یہ 1800 سے 2400 ارب کی، صرف 600 ارب کی بات کریں. 3,000 ارب کی حکومت کی اگر سود کی ادائیگی میں بچت ہو رہی ہے، وہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ یہ تنخواہوں میں اور یہ گھومنے پھرنے میں اور وہ باہر کے ٹرپوں میں تو نہیں جا رہا. یہ بھی چیز امپورٹنٹ ہے. میں صرف یہ بتاؤں گا کہ لگ بھگ 8 ماہ ہو گئے مجھے، اور کیسز کی نوعیت آپ کے سامنے ہے. 4 اکتوبر کے حوالے سے، 26 کے حوالے سے، 9 مئی کے کیسز تھے، اور میجورٹی کیسز میری غیر موجودگی میں دہشت گردی کے اور کئی قتل کے مقدمات جو ہیں وہ بھی ہوئے. سب فیک اور فیبریکیٹڈ جھوٹے کیسز تھے، جس حوالے سے کیونکہ آہستہ آہستہ 26ویں ترمیم کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ ریلیف جو ہے اس کے معاملات بھی تھوڑے سے ڈفرینٹ ہو گئے ہیں جس طریقے سے پہلے بھی ہمیں ملا کرتے تھے. تو بس اس دوران وکلا سے اپنی لیگل ٹیم سے مشورہ کرتے رہے ہیں، جو ذمہ داریاں تھیں وہ وہاں بیٹھ کے نبھاتے رہے ہیں. اور اب جب وکلا نے کہا کہ ہم اس کے لیے فائل کر سکتے ہیں تو ہم نے فائل کیا، اور اللہ نے مہربانی کی، وہ ریلیف ہمیں ملا. وہاں سے آلموسٹ 28 دن کی جو بیل ہے وہ ملی ہے. اور میں نے انہیں کہا کہ میں خود انویسٹیگیشن میں شامل ہونا چاہتا ہوں، میں جانا چاہتا ہوں، میں پیش ہونا چاہتا ہوں. جو عدالتیں ہیں جہاں جہاں پہ کیسز ہیں اس بنیاد پہ انہوں نے مجھے بیل دی ہے. 28 دن ہے. اس دوران آئی ہیو ٹو گو ٹو آل دا رسپیکٹیو ہائی کورٹس. اور جو کیسز ہیں بالکل ریگولر اسمبلی، میرا تو خواہش تھی کہ میں کل اجلاس میں شامل ہوتا، بٹ مجھے وہ جو سائنڈ آرڈر تھا دیٹ واز مجھے ڈیلے ہوا، مجھے ملا. تو پھر میں جب پہنچا تو اس وقت تک اجلاس جو تھا وہ ختم ہو چکا تھا، ورنہ میں کل بھی شامل ہوتا، ادھر بھی ہائی کورٹ والے اس میں بھی اور اجلاس میں. یس آئی ول بی انشاءاللہ ریگولرلی اٹینڈنگ اجلاس بھی. آپ لوگوں سے بھی ریگولر رابطہ ہوگی. ابھی سر آپ نے ذکر کیا کہ آپ ڈرونز حملے جو ہوئے اس پر بھی احتجاج کرنے جا رہے ہیں، ایک تو وہ بتائیے